के खिलाफ नाम लेके मैं कह देता हूँ, अगर मेरी ब्रॉड पे किसी ने रजब भाई के खिलाफ कोई नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए हैं तो मैं उसके लिए माजरत करता हूँ आपसे, ठीक है। और मुझे उस टाइम पे मैंने बाद में रिकॉर्डिंग्स देखी हैं और मैसेजेस लोगों के आए हैं कि किसी ने मेरी ब्रॉड पे ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, मैं उसके लिए आपसे माजरत करता हूँ। और बाकी रही बात कि मैं किसी को कंटेंट नहीं यहाँ पे बनाना चाहता, मैंने उस दिन भी ब्रॉड पे कहा, सब लोगों के सामने कहा, सबने सुना कि अगर किसी को लगता है कि मैं ईमान को या किवान को अपने व्लॉग के लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ, अपने कंटेंट के लिए उन्हें इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो आपके लिए हमारे घर के दरवाजे खुले हैं, आप अपनी बीवी को आके ले जाएं, ठीक है, और अपने बेटे को अपने साथ रखें, आप व्लॉग करें, ठीक है। मैं इस चीज़ में ज़्यादा खुश हूँ, वो अपने बाप के व्लॉग में आए, आपकी बीवी आपके व्लॉग में आए, मैं इस चीज़ में ज़्यादा खुश हूँ, ठीक है। और रही बात ये कि साथ देने के, आप उल्टा मेरे पे एलिगेशंस लगाना शुरू कर देते हैं कि ये हो गया वो हो गया ऑल दैट, ठीक है। दूसरी बात, हर बात में ये बात कर देना कि जी मैं ये मैरिज खत्म करता हूँ, ऑन ने ये कर दिया मैं ये मैरिज खत्म करता हूँ, ऑन ने वो कर दिया मैं ये मैरिज खत्म करता हूँ, ठीक है। बात ये है कि अगर मैं लेट्स से मेरी गलती ये है कि मैं ईमान को किवान को अपनी मदर को डिफेंड कर रहा हूँ कि मेरी माँ बहन को यहाँ पे गालियां मत दो, ठीक है, मैं उन्हें डिफेंड कर रहा हूँ। अगर यही इस वजह से आप कहते हैं कि मैं ये रिश्ता खत्म कर रहा हूँ तो आप इसकी सजा मुझे दें, ठीक है। आपकी सजा का हक, आपकी सजा जो होगी उसका हकदार मैं हूँ कि मैं अपनी फैमिली को डिफेंड कर रहा हूँ, मैं अपनी बहन को डिफेंड कर रहा हूँ कि उससे लोग गालियां देते हैं जो कि आपके दोस्तों के करीबी लोग हैं, जो कि आपके फंक्शंस पे आते हैं, मैं उनसे डिफेंड कर रहा हूँ। इस पे ये है कि इस चीज का जो गुनहगार आपका हूँ वो मैं हूँ, आप उसकी मुझे सजा दें, आप उसकी सजा अपने बेटे को ना दें, आप उसकी सजा अपनी बीवी को ना दें। अगर मैं अपनी बहन को या अपनी माँ को या अपनी फैमिली को डिफेंड कर रहा हूँ कि उन्हें गलत अल्फाज इस्तेमाल ना किया जाए, उनको ना, आपके जो करीबी दोस्तों के दोस्त हैं वो आगे ना ऐसी लैंग्वेज इस्तेमाल करें, तो उसकी सजा मुझे मिलनी चाहिए, ठीक है, ना कि आप उसकी सजा किवान को दें या अपनी वाइफ को दें, ठीक है। ये मेरी बात थी। इसके बाद मैं इस बारे बात नहीं करूंगा अगर मेरी फैमिली को टारगेट नहीं किया जाएगा तो। अगर मेरी फैमिली को टारगेट किया जाएगा तो मैं दोबारा से ब्रॉड करूंगा। अभी मैं कुछ बहुत सारी चीजें जो मैं रोक गया हूँ, ठीक है, मेरे पास A to Z चीजें पड़ी हैं। मेरे ऊपर बात करें, जो बात करनी है, लाडला कहें, कुत्ता कहें, कुत्ते से मिलवाएं, जो करना करो, मैं खामोश होऊंगा, मैं इस बारे कोई बात नहीं करूंगा, ठीक है। और फैमिली पे आज के बाद कोई टारगेट ना करे, ना मैं इस बारे कोई बात करूंगा और ना ही आपकी साइड से कोई बात होनी चाहिए, ओके। आई होप कि जो सुबह से सोशल मीडिया मेरे खिलाफ एक पता नहीं कोई हैशटैग भी चलने शुरू हुए थे, पूरा ट्रेंड चल रहा था जी कि ऑन ने ये कर दिया, ऑन फेम के लिए इस्तेमाल कर गया, मैं इस पे अपनी बात खत्म करूंगा, मैं इस पे अपनी बात खत्म करूंगा कि अगर कोई इंसान फेम के लिए या सिंपथी के लिए ये सब कर रहा है तो उस पे खुदा की लानत हो, खुदा उसे तबाह बर्बाद करे, उसे मरते कलमा नसीब ना हो। इतनी कसमें कोई इतने सारे लोगों के सामने नहीं खाता। मैं जस्ट अगर चाहता हूँ तो मैं अपनी फैमिली को डिफेंड करना चाहता हूँ, क्योंकि मेरी फैमिली को टिकटॉक पे जलील किया जा रहा है, उनके बारे बहुत ही गंदी बकवास की जा रही है, और जब मैं इस चीज़ को हाईलाइट करूं तो बजाय मेरा साथ देने के मुझे मुजरिम ना बनाया जाए। और दैट्स इट फ्रॉम मी। और इंशाल्लाह आप सब सलामत रहें, खुश रहें, आबाद रहें। और खुश हूँ वो अपने बाप के व्लॉग में आए, आपकी बीवी आपके व्लॉग में आए, मैं इस चीज़ में ज़्यादा खुश हूँ, ठीक है। और रही बात ये कि बाकी नेक्स्ट से इस बारे आई होप कि जितने भी
آپ کے سوشل سرکل میں یا آپ کے قریبی دوست ہیں یا آپ کے رشتہ دار ہیں، وہ ایسے اپنے ماڈس کو یا اپنے گفٹرز کو یا اپنے جاننے والے لوگوں کو اپنے نہ تو فنکشن میں بلائیں جو کہ آپ کی بیوی کو، آپ کے بیٹے کو ٹارگٹ کرتے ہیں، نہ وہ انہیں اپنے فنکشن میں بلائیں اور نہ ان کے ساتھ کوئی وہ تعلق رکھیں۔ اگر کوئی بات کرتے ہیں تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ انہیں شٹ اپ کال دیں سب کو۔ اگر آپ نہیں دیتے، مجھے بولنا پڑتا ہے، میں بولتا ہوں، تو یہاں سے آپ بجائے میرا ساتھ دینے کے آپ الٹا میرے پہ ایلیگیشنز لگانا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، آل دیٹ، ٹھیک ہے۔ دوسری بات، ہر بات میں یہ بات کر دینا کہ جی میں یہ میرج ختم کرتا ہوں، اون نے یہ کر دیا میں یہ میرج ختم کرتا ہوں، اون نے وہ کر دیا میں یہ میرج ختم کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ بات یہ ہے کہ اگر میں لیٹ سے میری غلطی یہ ہے کہ میں ایمان کو، کیوان کو، اپنی مدر کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں کہ میری ماں بہن کو یہاں پہ گالیاں مت دو، ٹھیک ہے، میں انہیں ڈیفینڈ کر رہا ہوں۔ اگر یہی اس وجہ سے آپ کہتے ہیں کہ میں یہ رشتہ ختم کر رہا ہوں تو آپ اس کی سزا مجھے دیں، ٹھیک ہے۔ آپ کی سزا کا حق، آپ کی سزا جو ہوگی اس کا حقدار میں ہوں کہ میں اپنی فیملی کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں، میں اپنی بہن کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں کہ اس سے لوگ گالیاں دیتے ہیں جو کہ آپ کے دوستوں کے قریبی لوگ ہیں، جو کہ آپ کے فنکشنز پہ آتے ہیں، میں ان سے ڈیفینڈ کر رہا ہوں۔ اس پہ یہ ہے کہ اس چیز کا جو گنہگار آپ کا ہوں وہ میں ہوں، آپ اس کی مجھے سزا دیں، آپ اس کی سزا اپنے بیٹے کو نہ دیں، آپ اس کی سزا اپنی بیوی کو نہ دیں۔ اگر میں اپنی بہن کو یا اپنی ماں کو یا اپنی فیملی کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں کہ انہیں غلط الفاظ استعمال نہ کیا جائے، ان کو نہ، آپ کے جو قریبی دوستوں کے دوست ہیں وہ آگے نہ ایسی لینگویج استعمال کریں، تو اس کی سزا مجھے ملنی چاہیے، ٹھیک ہے، نہ کہ آپ اس کی سزا کیوان کو دیں یا اپنی وائف کو دیں، ٹھیک ہے۔ یہ میری بات تھی۔ اس کے بعد میں اس بارے بات نہیں کروں گا اگر میری فیملی کو ٹارگٹ نہیں کیا جائے گا تو۔ اگر میری فیملی کو ٹارگٹ کیا جائے گا تو میں دوبارہ سے براڈ کروں گا۔ ابھی میں کچھ بہت ساری چیزیں جو میں روک گیا ہوں، ٹھیک ہے، میرے پاس A to Z چیزیں پڑی ہیں۔ میرے اوپر بات کریں، جو بات کرنی ہے، لاڈلا کہیں، کتا کہیں، کتے سے ملوائیں، جو کرنا کرو، میں خاموش ہوں گا، میں اس بارے کوئی بات نہیں کروں گا، ٹھیک ہے۔ اور فیملی پہ آج کے بعد کوئی ٹارگٹ نہ کرے، نہ میں اس بارے کوئی بات کروں گا اور نہ ہی آپ کی سائڈ سے کوئی بات ہونی چاہیے، اوکے۔ آئی ہوپ کہ جو صبح سے سوشل میڈیا میرے خلاف ایک پتہ نہیں کوئی ہیش ٹیگ بھی چلنے شروع ہوئے تھے، پورا ٹرینڈ چل رہا تھا جی کہ اون نے یہ کر دیا، اون فیم کے لیے استعمال کر گیا، میں اس پہ اپنی بات ختم کروں گا کہ اگر کوئی انسان فیم کے لیے اون شیخ نے رجب بٹ کو میسج دیا کہ مجھے کوئی شوق نہیں ہے، میں ایمان اور کیوان کو اپنے ولاگ میں لے کے آؤں، آپ اپنے بچے اور اپنی بیوی ایمان کو گھر لے جائیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ Stay tuned guys for more updates and videos.